अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। हस्ब मामूल खबरों से आगाज करते हैं। पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियाँ। दहशतगर्दों के ठिकानों के खिलाफ पाकिस्तानी हुदूद में भी कार्रवाई कर सकते हैं, ईरानी जर्नल का इंतबाह। इस्लामाबाद से मैं हूं नासिर महमूद। तफसीलात कुछ देर बाद। चमन सरहद पर झड़प के दौरान 50 अफगान एहलकारों की हलाकत का दावा दुरुस्त नहीं, अफगान सफीर। इस्लामाबाद से मैं हूं मोहम्मद इश्तियाक। पेशावर के मज़ाफ़ात में 2 मुख्तलिफ बम धमाके, 3 सिक्योरिटी एहलकार जख्मी। सूबाई दारुल हुकूमत से मैं हूं शमीम शाहिद। पीजीआई चंडीगढ़ के एक डॉक्टर ने एक कश्मीरी मरीजा का इलाज करने से इनकार कर दिया। अस्पताल के डायरेक्टर ने तहकीकात का हुक्म दिया। मैं हूं नई दिल्ली से सुहेल अंजुम। तफसीली रिपोर्ट कुछ देर बाद। पाकिस्तान में जबरदस्ती शादी करवाई गई, हाई कमीशन में पनाह लेने वाली भारतीय खातून का दावा। इस्लामाबाद से मैं हूं मोहम्मद इश्तियाक। पीजीआई चंडीगढ़ के एक डॉक्टर ने एक कश्मीरी मरीजा का इलाज करने से इनकार कर दिया। अस्पताल के डायरेक्टर ने तहकीकात का हुक्म दिया। मैं हूं नई दिल्ली से सुहेल अंजुम। तफसीली रिपोर्ट कुछ देर बाद। इमरान खान के खिलाफ मुस्लिम लीग नून के हनीफ अब्बासी की तरफ से दायर दरख्वास्त की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से तफसीलात तलब। इस्लामाबाद से मैं हूं मोहम्मद इश्तियाक। तफसीलात कुछ देर बाद। और दूसरी अहम खबरों में, अफगानिस्तान की फजाइया ने मुल्क के मशरक़ी सूबे में शिद्दत पसंद तंजीम दाइश के ठिकानों पर बमबारी की है, जिसमें 34 से ज़ायद मुश्तबा अस्करियत पसंदों को हलाक करने का दावा किया गया है। और अफगानिस्तान में शिद्दत पसंद तंजीम दाइश का सरबराह मशरक़ी सूबे नंगरहार में एक मुश्तरका कार्रवाई में हलाक हो गया है। फ्रांस के सदारती इंतखाबात में कामयाबी पर एमानुएल मैक्रों को अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत मुतअद्दिद आलमी रहनुमाओं ने मुबारकबाद दी है। और अमरीकी सेनेट का पैनल पीर के रोज़ एक नए रुख से इसकी समाअत करेगा कि पिछले साल के अमरीकी इंतखाबात में रूस ने किस हद तक मुदाखलत की थी। अमरीकी वज़ीर दिफा जिम मैटिस ने कहा है कि अमरीका उस रूसी मंसूबे का करीब से जायजा लेगा जो शाम में हिफाजती जोन्स कायम करने के बारे में है। और अमरीका और फिलिपाइन ने पीर के रोज़ अपनी सालाना फौजी मशकों का आगाज कर दिया है, लेकिन पहले के मुकाबले में फौजियों की तादाद इसमें कहीं कम है। खबरें अब तफसील के साथ। ईरान के मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद हुसैन बाकरी ने खबरदार किया है कि ईरान पाकिस्तान में अस्करियत पसंदों के ठिकानों पर हमला कर सकता है अगर उन्होंने जारियत जारी रखी और ईरानी सरहदी मुहाफिजों को हलाक करते रहे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान के दौरे के दौरान वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से सरहदी सिक्योरिटी बेहतर बनाने को कहा था और पाकिस्तान ने इस सिलसिले में सरहद पर फौज की तादाद बढ़ाने की यकीन दहानी कराई थी। इस्लामाबाद से रिपोर्ट हमें दी है नासिर महमूद ने। पीर को ईरान की सरकारी खबरसां एजेंसी इरना के मुताबिक मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी का कहना था कि सूरत हाल का इस तरह जारी रहना काबिल कबूल नहीं। उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि पाकिस्तानी हुकाम सरहदों पर काबू रखेंगे और दहशतगर्दों को गिरफ्तार और उनके ठिकानों को बंद करेंगे। जनरल बाकरी के बकौल अगर दहशतगर्द हमले जारी रहते हैं तो ईरान अस्करियत पसंदों की आमाजगाहों को जहां कहीं भी वो होंगी निशाना बनाएगा। पाकिस्तान की तरफ से ईरानी जनरल के इस बयान पर ताहाल कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। पाकिस्तान की जुनूब मगरिब में बेआबो गया सरहद ईरान से मिलती है और यहाँ अक्सर मनशियात के स्मगलरों और अस्करियत पसंदों की नकलो हरकत देखने में आती रही है। गुज़श्ता माह ही अस्करियत पसंदों के एक हमले में 10 ईरानी सरहदी मुहाफिज हलाक हो गए थे और तेहरान का दावा था कि ये कार्रवाई सुन्नी शिद्दत पसंद तंजीम जैशुल अदल के कारिंदों ने पाकिस्तानी हुदूद से की थी। ताहम इस्लामाबाद का मौक़िफ़ है कि ये कार्रवाई ईरानी हुदूद में हुई। गुज़श्ता हफ्ते ही ईरान के वज़ीर ख़ारिजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ ने एक वफ़द के हमरा इस्लामाबाद में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ समेत दीगर आला ओहदेदारों से मुलाकातें की थीं, जिसमें ईरानी मुहाफ़िज़ों की हलाकत का मामला भी ज़ेर बहस आया था। इस मौके पर दोनों मुल्कों की सरहदी फोर्सेस के दरमियान हॉटलाइन की बहाली पर इत्तेफाक करते हुए पाकिस्तान ने ईरान को अपनी जानिब मज़ीद सिक्योरिटी एहलकार तैनात करने की भी यकीन दहानी करवाई थी। पाकिस्तान के अपने दीगर 2 पड़ोसी मुल्कों भारत और अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात इंतहाई कशीदगी का शिकार हैं, जबकि गुज़श्ता हफ्ते चमन के मकाम पर पाक अफगान सरहदी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग और गोलाबारी के तबादले से काबुल और इस्लामाबाद के दरमियान ताल्लुकात में मजीद तनाव देखा जा रहा है।
इस सूरत हाल में ईरान के अस्करी ओहदेदार के बयान को पाकिस्तान में मुबस्सिरीन गैर जिम्मेदाराना करार देते हैं। दिफाई उमूर की तज्जियाकार मारिया सुल्तान ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान की तरफ अंगुश्त नुमाई करने वाले ममालिक को अपने अंदरूनी मामलात पर नजर रखनी चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त जो सुन्नी मसाइल ईरान की हुकूमत को जिनका सामना है, उनका असल मरकज जो है ईरान के अंदर मौजूद है। इससे पहले भी ईरान ने इसी किस्म की बयानात दिए थे और बाद में वाक़यात और तारीख की बुनियाद पर ये बात वाज़ेह है कि उनका मराकज़ ईरान के अंदर मौजूद थे। जहाँ तक हकीकत का सामना है जो इन ममालिक को इस वक्त दरपेश है, इनको अपने मसाइल की जड़ इनकी अपने ममालिक के अंदर देखनी चाहिए, ना कि पाकिस्तान के अंदर। बैनुल-अक़वामी उमूर के सीनियर तज्जियाकार प्रोफेसर हसन अस्करी रिजवी कहते हैं कि ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की पाकिस्तानी ओहदेदारों से मुलाकातों और सरहदी मामलात को तय करने के लिए तरीक़ाकार की मौजूदगी में जनरल बाकरी का बयान गैर ज़रूरी ही समझा जाएगा। प्रॉब्लम ईरान की ये है कि उनकी अभी रेवोल्यूशनरी ज़ील जो है वो ख़त्म नहीं हुई, उसकी वजह से वो इस किस्म के बात पे बयानबाजी ज़्यादा करते हैं। कोई ऐसी चीज़ हो जाए जब वो खुश हों तो सुपरलेटिव बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं पॉजिटिव के, जब किसी बात पे नाराज हो जाएं तब भी फिर वो नेगेटिव चीजें बहुत ज्यादा वो कह जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि वो अभी नॉर्मल डिप्लोमेसी नहीं है, रेवोल्यूशनरी अंदाज में डिप्लोमेसी करते हैं जिससे मामला बिगड़ जाते हैं। उनका कहना था कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान सरहद पर अव्वल तो किसी नाखुशगवार सूरत हाल की तवक्को नहीं, और अगर ऐसा होता भी है तो प्रोफेसर रिजवी के बकौल दोनों ममालिक के ताल्लुकात के तनाजुर में ये कहा जा सकता है कि मामलात का अफगानिस्तान से कशीदगी जैसा रुख इख्तियार करने का इम्कान नहीं होगा। नासिर महमूद, वॉइस ऑफ अमेरिका। पाकिस्तान में अफगान सफ़ीर डॉक्टर उमर ज़खीलवाल ने उन दावों को मुस्तरद कर दिया है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने चमन में 50 अफगान फ़ौजियों और सरहदी सिक्योरिटी के अमले के अरकान को हलाक कर दिया है। उन्होंने ट्वीट पर अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान को भी जानी नुकसान उठाना पड़ा है और ये अफसोसनाक सूरत हाल है। उधर खारजा उमूर के लिए वज़ीर आज़म के मुशीर सरताज अजीज़ ने कहा है कि दोनों मुल्कों में से कोई भी तशद्दुद और जानी नुकसान नहीं चाहता। इस्लामाबाद से मोहम्मद इश्तियाक की रिपोर्ट। पाकिस्तान में तैनात अफगान सफ़ीर उमर ज़खीलवाल ने कहा है कि चमन में सरहद पर गुज़श्ता जुमे को पाकिस्तानी और अफगान फोर्सेस के दरमियान झड़प में 2 अफगान एहलकार हलाक और 7 जख्मी हुए हैं। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पीर की सुबह अपने पैगामात में अफगान सफ़ीर ने कहा कि जब वो सुबह बेदार हुए तो उन्होंने पाकिस्तान के तमाम अखबारात में ये शह सुर्खियाँ देखी जिनमें उनके बकौल जश्न के अंदाज में ये कहा गया कि पाकिस्तान की तरफ से चमन में झड़प के दौरान 50 अफगान एहलकार हलाक और 100 जख्मी हुए। अफगान सफ़ीर ने कहा कि यह खबर पाकिस्तानी फौज और फ्रंटियर कोर की तरफ से फराहम करदा मालूमात की बुनियाद पर शाया की गई, लेकिन उनके बकौल सच ये है कि झड़प में 2 अफगान फौजी हलाक और 7 जख्मी हुए। उनका कहना था कि चमन में झड़प से पाकिस्तान की जानिब भी जानी नुकसान हुआ। हमने उस पर जश्न मनाने की बजाय उसे बदकिस्मत और अफसोसनाक वाकया करार दिया। इतवार को पाकिस्तानी फौज की तरफ से कहा गया कि झड़प में अफगानिस्तान के 50 एहलकार हलाक और उनकी 5 चौकियां तबाह हो गईं। ताहम अफगानिस्तान की तरफ से इस दावे की तरदीद की गई। वाज़ेह है कि यह झड़प जुमे को चमन के सरहदी देहात में हुई। कशीदगी में कमी के लिए दोनों ममालिक के सरहदी कमांडर और दीगर मुतलका ओहदेदार सरहद की निशानदही के लिए अर्जियाती सर्वे भी कर रहे हैं। उधर पाकिस्तान के मुशीर खारजा सरताज अजीज ने पीर को कहा कि चमन में जो कुछ हुआ वो एक बदकिस्मत वाकया था और उनके बकौल हम तशद्दुद नहीं चाहते। Now the two sides have agreed to look at the demarcation of the boundary between the two countries. सरताज अजीज का कहना था कि अब दोनों फरीक मुनकसम देहातों के दरमियान सरहद की निशानदही पर आमादा हुए हैं। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार भी किया कि आने वाले 1-2 रोज में ये मसला सरहदी कमांडरों और आला सतही कमांडरों के दरमियान हल हो जाएगा। सरताज अजीज का कहना था कि पाकिस्तान की ये कोशिश रही है कि अफगानिस्तान से कशीदगी में कमी और एतमाद साजी के लिए सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार किया जाए। मोहम्मद इश्तियाक, वॉइस ऑफ अमेरिका, इस्लामाबाद। भारत के शहर चंडीगढ़ में पीजीआई के एक डॉक्टर ने एक कश्मीरी मरीजा का इलाज करने से इनकार कर दिया। अस्पताल के डायरेक्टर ने इस वाक़े की छानबीन का हुक्म दे दिया है। नई दिल्ली से ये रिपोर्ट हमें भेजी है सुहेल अंजुम ने। मुल्क के बाज़ इलाकों में नई दिल्ली के ज़ेर इंतजाम कश्मीर के बाशिंदों के साथ नारवा सलूक के कई वाक़यात हालिया दिनों में पेश आए हैं। एक ताज़ा वाक़या में पीजीआई चंडीगढ़ के एक डॉक्टर ने मुबैना तौर पर एक मरीजा का इलाज करने से इस वजह से इनकार कर दिया कि वो कश्मीरी है
اور بقول اس کے وہ لوگ وادی میں فوجیوں پر پتھراؤ کرتے ہیں۔ سری نگر کی 55 سالہ نسرین ملک آپریشن کے سلسلے میں مشورہ کرنے کی غرض سے پی جی آئی چنڈی گڑھ گئی تھیں۔ ان کے اہل خانہ کے مطابق ڈاکٹر کے ناروا سلوک اور علاج پر آنے والے خرچ سے متعلق غلط بیانی کی وجہ سے وہ اسپتال سے نکل جانے پر مجبور ہو گئے۔ نسرین کے بیٹے جاوید ملک نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ جب ہم کمرے میں داخل ہوئے تو ڈاکٹر نے بہت مہذب انداز میں گفتگو کی اور جانچ شروع کر دی، اور جب ہم نے کشمیر کے ایک اسپتال کے کاغذات ان کے سامنے رکھے اور انہیں یہ معلوم ہوا کہ ہم کشمیری ہیں تو ان کا رویہ بدل گیا۔ وہ ناراض ہو گئے اور انہوں نے یہ کہتے ہوئے کاغذات پھینک دیے کہ وہاں کشمیر میں ہمارے جوانوں کو پتھر مارتے ہو اور پھر یہاں علاج کے لیے آتے ہو۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ڈاکٹر نے متعلقہ علاج کے لیے 15 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا، جبکہ اسی مرض میں مبتلا دوسرے مریضوں نے 80,000 روپے بتائے۔ انسانی حقوق کی ایک تنظیم فورم فار سول رائٹس کے سیکریٹری جنرل سید منصور آغا نے وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہا، مریض کوئی بھی ہو، حتیٰ کہ اگر میدان جنگ میں کوئی دشمن فوج کا فوجی سپاہی زخمی ہو کر اسپتال میں لایا جائے گا تو ڈاکٹر یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ دشمن ملک کا فوجی ہے، سپاہی ہے یا میرے ملک کا ہے، بلکہ یہ اس کی پیشہ ورانہ ذمہ داری ہے، اس کا فرض ہے کہ وہ اس کا علاج کرائے۔ اگر کوئی مجرم ہے، کوئی ڈاکو ہے، کوئی لٹیرا ہے اور وہ اس انسیڈنٹ کے دوران زخمی ہو گیا اور وہ اسپتال میں لایا گیا تو ڈاکٹر یہ کہہ کے انکار نہیں کرے گا اس کا علاج کرنے سے کہ تم تو ڈاکو ہو، بلکہ وہ ہر ممکن کوشش کرے گا اس کی جان کو بچانے کے لیے۔ تو یہ ایک ذمہ داری ہے ڈاکٹر کی۔ تو کسی ملک میں، کسی خطے میں، کسی علاقے میں جہاں کچھ شورش ہو رہی ہو، وہاں کا کوئی باشندہ اگر علاج کے لیے آتا ہے اس کو منع کر دینا، یہ تو طبی نقطۂ نظر سے یہ ایک بہت بڑا جرم ہے۔ پی جی آئی نے اس واقعہ کا سخت نوٹس لیا ہے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق اسپتال کے ڈائریکٹر پروفیسر جگت رام نے اس واقعہ کی تحقیقات کا حکم دیا اور کہا کہ ہم نے متعلقہ شعبے کے سربراہ سے رپورٹ طلب کی ہے۔ اگر ڈاکٹر قصوروار پایا گیا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اس سے قبل انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ کشمیر سے روزانہ سینکڑوں مریض علاج کرانے کے لیے پی جی آئی آتے ہیں، ہم ان کو بہترین علاج فراہم کرتے ہیں، یہاں کشمیریوں کے ساتھ کوئی امتیاز نہیں برتا جاتا۔ سہیل انجم، وائس آف امریکہ، نئی دہلی۔ افغانستان کی فضائیہ نے ملک کے مشرقی صوبے میں شدت پسند تنظیم داعش کے ٹھکانوں پر بمباری کی ہے، جس میں 34 سے زائد مشتبہ عسکریت پسندوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے پیر کو بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ننگرہار صوبے میں اچین اور نازیان میں کی گئی کارروائیوں میں داعش کے متعدد ٹھکانے اور عسکریت پسندوں کا ایک ریڈیو اسٹیشن تباہ کر دیا گیا۔ کارروائیوں میں ہونے والی ہلاکتوں کی آزاد ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ یہ ریڈیو اسٹیشن مشرقی صوبے میں غیر قانونی طور پر داعش کے پیغامات پہنچا رہا تھا جو کہ عوام اور حکومت کے لیے خطرہ تھے۔ یہ کارروائیاں ایک ایسے وقت میں کی گئی ہیں جبکہ اتوار کو ہی پینٹاگون نے تصدیق کی تھی کہ ننگرہار کے ضلع اچین میں گزشتہ ماہ کی گئی ایک مشترکہ کارروائی میں افغانستان میں داعش خراسان کا سربراہ شیخ عبدالحسیب مارا گیا تھا۔ فرانس کے صدارتی انتخابات میں کامیابی پر ایمانوئل میکرون کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت متعدد عالمی رہنماؤں نے مبارکباد دی ہے۔ 39 سالہ میکرون اتوار کو اپنی حریف میری لوپین کو شکست دے کر ملک کے صدر منتخب ہوئے تھے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کو ٹویٹر پر اپنے تہنیتی پیغام میں میکرون کی کامیابی کو ایک بڑی فتح قرار دیا۔ ایمانوئل میکرون کو فرانس کا آئندہ صدر منتخب ہونے پر اس بڑی کامیابی کی مبارکباد میں ان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا منتظر ہوں، یہ تھے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے الفاظ۔ فرانس کی صدارتی انتخابی مہم کے دوران صدر ٹرمپ نے کسی بھی امیدوار کے لیے اپنی حمایت کا اظہار نہیں کیا تھا، لیکن گزشتہ ماہ پیرس میں پولیس اہلکاروں پر ہونے والے حملے کے بعد انہوں نے پیشگوئی کی تھی کہ یہ واقعہ لوپین کے حق میں جا سکتا ہے کیونکہ وہ سرحدوں پر سختی کی حامی ہیں۔ جرمنی کی چانسلر اینگلا مرکل نے میکرون کو ان کی کامیابی پر مبارکباد دی، جبکہ نیدرلینڈ کے نو منتخب وزیر اعظم مارک روٹے نے بھی فیس بک پر اپنے تہنیتی پیغام میں انہیں ترقی پسند اور یورپ کا حامی قرار دیا۔
برطانیہ کی وزیر اعظم تھیریسا مے، جو کہ اس وقت یورپی یونین سے اپنے ملک کے انخلا کے عمل کے لیے مذاکرات میں مصروف ہیں، انہوں نے بھی میکرون کو فرانس کا نیا صدر منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ اس بارے میں یورپ میں وائس آف امریکہ کے نمائندے لوئس ریمیرس کی ایک رپورٹ کے ساتھ بہجت جیلانی۔ ایک سابق بینکار اور وزیر معاشیات فرانس کے سب سے کم عمر صدر ہیں، جن کی عمر 39 برس ہے۔ انہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے انتخاب میں حصہ لیا تھا اور اب ان پر یہ دباؤ ہے کہ وہ ایک منقسم ملک کے لیے نیا آغاز کریں۔ Mes chers concitoyens, une nouvelle page de notre longue histoire s'ouvre ce soir. فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کہہ رہے ہیں کہ میرے ہم وطنوں، آج ہماری طویل تاریخ میں ایک نئے صفحے کا آغاز ہو رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ صفحہ امید اور اعتماد کی تجدید کا ہو۔ ہماری سیاسی زندگی کا نیا آغاز کل ہی ہو جائے گا۔ اپنی سیاسی زندگی کی اخلاقیات، تنوع اور اپنی جمہوری اقدار کو تسلیم کرنا میرے فرائض کی ادائیگی کے پہلے روز سے میرے ساتھ رہے گا۔ پیرس میں لوپ کے مرکزی احاطے میں میکرون کی کامیابی کے جشن میں اطمینان کا عکس جھلکتا تھا۔ میکرون کے ایک حمایتی فرینک کمندو کو کہہ رہے ہیں کہ میں لیپن سے خوفزدہ تھا کیونکہ انہوں نے ہمارے ملک میں تقسیم کی بنیاد ڈالی۔ یہی وجہ ہے کہ میرے پاس ایمانوئل میکرون کی حمایت کرنے کے علاوہ کوئی اور راستہ ہی نہ تھا۔ ملازمتوں کے مواقع، دہشت گردی اور فرانس میں مسلمان اقلیت جیسے حساس امور توجہ کا مرکز رہے۔ انتخابی مہم میں ایک ایسے ملک میں اختلافات نظر آئے جو روایتی طور پر اپنی کشادہ دلی پر فخر کرتا آیا ہے۔ یہ ایک بوجھل انتخابی مہم تھی اور بیشتر ووٹروں کی یاد کی سب سے جارحانہ مہم ایک ایسی انتخابی مہم جس نے خوف پیدا کیا۔ ایک اور فرانسیسی ووٹر برجٹ پونس کہتی ہیں کہ مجھے میکرون اور ان کی پالیسیوں سے اتفاق نہیں، لیکن کم از کم میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ ان کی قیادت میں گلی کوچوں میں جا سکتی ہوں، اپنے رائے کا اظہار کر سکتی ہوں، جبکہ میرین کے ساتھ میں نہیں جانتی کہ آیا مجھے اظہار رائے کی آزادی بھی ہوگی۔ ادھر میرین لیپن نے اپنے حمایتیوں پر زور دیا کہ وہ اپنے موقف پر ڈٹے رہیں۔ سابق صدارتی امیدوار میرین لیپن کہتی ہیں کہ میں تمام محب وطن افراد پر زور دیتی ہوں کہ وہ اس فیصلہ کن سیاسی جدوجہد میں حصہ لیں جس کا آج سے آغاز ہو رہا ہے۔ آنے والے مہینوں میں فرانس کو آپ کی پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہوگی۔ ادھر فرانس کے ایک سیاسی تجزیہ کار کہتے ہیں فرانسیسی تجزیہ کار ایرک ٹوپن کے مطابق فرانسیسی افراد کی اکثریت لیپن سے خوفزدہ ہے۔ وہ انتہائی دائیں بازو کے نظریات سے ڈرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ان کی جماعت نیشنل فرنٹ اقتدار سنبھالنے کے لیے تیار نہیں۔ اگر انہیں اقتدار ملتا ہے تو فرانسیسی معاشرے میں ایک خطرناک انداز میں تقسیم بڑھے گی اور تشدد کا خطرہ ہوگا۔ اس لیے دانش مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فرانسیسیوں نے لیپن کے مقابلے میں میکرون کو ووٹ دیا۔ فرانس میں جدید دور میں یہ ایک تاریخی ووٹ رہا جہاں روایتی پارٹیوں کو کامیابی نہیں ہوئی۔ فرانسیسی ووٹروں نے انقلاب کا نہیں بلکہ ایک محتاط تبدیلی کا انتخاب کیا۔ بہجت جیلانی، اردو VOA، واشنگٹن۔ فیس بک لائیو سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ ویب سائٹ پر اور ریڈیو پر ہمارا یہ پروگرام جاری ہے 1 گھنٹے کے لیے۔ اللہ حافظ۔